वेलकम बैक। प्रोग्राम में एक बार फिर से आपको खुशामदीद कहते हैं। फिरदौस शमीम नकवी साहब, कर्नल मारूफ और लाला अब्दुर्रहीम प्रोग्राम में हमारे साथ इन कॉन्वर्सेशन है। नकवी साहब, मेरा सवाल ब्रेक पर जाने से पहले अगर आप तक पहुंच गया हो तो मैं आपका जवाब उस पर लेना चाहूंगी। रिपीट कर दीजिए। मैं ये जानना चाहती थी कि फैसल बॉर्डर के हवाले से आपने बड़ी गुफ्तगू की, दो कि आज वो हमारे प्रोग्राम का टॉपिक नहीं है, लेकिन मेरा एक छोटा सा सवाल और शॉर्ट कमेंट ही लूंगी, लंबी बात नहीं, मैं उस पर सुनना चाहूंगी। मैं ये चाह रही हूँ जानना कि जब फैसल बॉर्डर साहब आपकी जमात में थे तब भी बयान उनके सामने आते थे, मीडिया पर, सोशल मीडिया पर डिस्कशन होती थी, लेकिन वो सही क्यों के थे? क्योंकि वो पीटीआई का हिस्सा थे। आज वो गलत इसलिए होगी, उनकी स्टेटमेंट्स गलत इसलिए होगी, आज भी तलात या बयान वहीं से आ रहे हैं, लेकिन चूंकि वो पीटीआई का हिस्सा नहीं है इसलिए ही इज रॉन्ग। ये देखे, बात ये नहीं है, बात ये है मुसलमान तो यजीद भी था। जब वो हरकतें ऐसी करने लगा तो वो यजीद बन गया। उसकी फौज में भी 1400 हाफिज कुरान थे जो मैदान करबला में इमाम हुसैन की शहादत के लिए या कत्ल के ऊपर सब कुछ करने को तैयार थे। तो आदमी को जज किया जाता है ऑन हिज एक्शंस। एक आदमी है, जब तक वो एक्सपोज नहीं होता, हम तो नहीं कह रहे, मैं तो बात कर रहा हूँ जमहूरियत की। अगर वो हर दौर में अपना यही किरदार समझते थे तो हमारी गलती कह दीजिए कि हमने उनको पहचाना नहीं, हम उसके जो सजा भुगत रहे। लेकिन हकीकत ये है कि एक आदमी जो जमहूरियत पे यकीन रखता हो, वो आमिरियत और या आमिर के साथ खड़ा हुआ नजर आए तो वो मुनाफिक कहलाएगा। और दो लोगों के लिए लानत बड़ी खुल के कुरान में दी गई है, लानतुल्लाहिल मुनाफिकीन काज़िबीन, दोनों के लिए। तो आप सर, जिधर भी आपको नहीं आप लगता उनको कि डाल दीजिए। पीटीआई को अक्सर लोगों को पहचानने में काफी गलतियां हुई हैं, जिसका काफी भारी भरकम नुकसान पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को उठाना पड़ा है? ना ये फैसल बॉर्डर आपका साहब को ये पीटीआई आपका पहचान सकी, ना चीफ इलेक्शन ये कमिश्नर को। आपका बिल्कुल गलत है। इससे कि आप 2 दर्जन अफराद की बुनियाद पे उन हजारों लोगों की और लाखों लोगों की कुर्बानी जो इमरान खान के साथ इतनी मुश्किलों के बावजूद खड़े हुए हैं कि खुद आमिर परेशान हो गया कि मैं इनके साथ करूं क्या। हजारों लोग जेल जा चुके, उससे ज्यादा लोगों के घर तोड़े गए हैं, हर किस्म का जुल्म सह रहे हैं। और आप कहती हैं कि पीटीआई के वर्कर्स को अपनी पहचान नहीं है। भाई, ठीक है। मुनाफिक किस दौर में नहीं? सूरह मुनाफिकून भी थी रसूल अल्लाह के दौर में, उस जमाने में भी मुनाफिक थे। हम्म। कब मीर जाफर और मीर सादिक कब नहीं थे? हम्म। आप क्या बात करिए, तारीख तो पढ़िए, तारीख तो ये बताती है सर, आखिरी कि शॉर्ट लोग। कमेंट लूंगी, फिर अगले टॉपिक पे बढ़ूंगी। ये बताइएगा, ये जिस हम डिस्कशन अभी कर रहे हैं पूरे मामले की, अगर ऐसा हो जाता है तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ अगेन सड़कों की सियासत करेगी, एहतजाजी सियासत होगी, कोई रविश, कोई नहीं तरीका, जी, तर्ज सियासत पाकिस्तान तब्दील होगी, या तहरीके फिर अदालतों का दरवाजा खटखटाएंगे? क्योंकि अदालती निजाम पर भी पीटीआई को भी यकीन नहीं रहा है। क्या हिकमत अमली होगी? लेकिन शॉर्ट कमेंट प्लीज जी इसका प्लीज देखिए दीजिएगा मुझे। जी, वी डू नॉट बिलीव कि पाकिस्तान की अदालतों से हम इंसाफ मिल शमीम सकता है। साहब, मैं यहाँ पर एक बात और हमें करना चाह इस रहा हूँ बात का भी माजरत के साथ। यकीन है। बहुत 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 माजरत के साथ मैं यहाँ बात करना चाह रहा हूँ। देखो, यहाँ पर शमीम साहब से मेरी एक दरख्वास्त है। बहुत मेरे बड़े, मैं इनका एहतराम करता हूँ, और मेरे ख्याल पीटीआई में कोई पसंद है तो मेरे को शमीम मेरे बड़ा है, मैं एहतराम करता हूँ। इस वक्त में बहुत गलत बात कर रहे हैं, बहुत गलत जा रहे हैं। यही पोस्ट 2018 इनके लिए ठीक था, आज गलत है। इंसान को अपनी गिरेबान में देखना चाहिए गलती कहाँ ठीक है। पर है। जब आप मुल्क में आप इतनी चीजों में मुल्क लाला रियासत के लाला खिलाफ साहब देखें, जाएंगे, अपनी अपनी बारी रियासत के खेलेंगे। खिलाफ जाएंगे, फिर तो ये अगर आप जाहिर बात अपनी है बारी कि का रियासत के इंतजार खिलाफ करेंगे जाएंगे तो तो ज्यादा उसका अच्छा है। रिएक्शन तो होगा। देखो, बात ये नहीं है असेंबली किस चीज के लिए बनी हुई है। देखो, कानून और आइन के लिए और बात करने के लिए। सियासी लोग जो है एक हल्के की नुमाइंदा होते हैं, तो जाके बैठ के बात किया जाता है। हमले से, झगड़े से, खुदा न खास्ता इंडिया से थोड़ी जंग है। देखो, फौज जो है, अफवाज कौन है? वो मेरे और आपसे है, हम इनसे है। वो रियासत का देखने वाले हैं, लेकिन बात बैठ के किया जा सकता है। देखो, आपने उन नादान बच्चों को, वो नादान लोग जो आपकी
آپ کی بیان کے پیچھے چل رہا تھا، آپ نے اس کو برباد کیا ہے، آپ نے ان کو جیلوں میں دھکیل لیا، آپ نے لوگوں کو اکسوا دیا ہے، لوگوں کی کاروبار تباہ کیا، لوگوں کی زندگیاں تباہ کیا، تو میرے خیال یہ نہیں ہونا لالا عبد چاہیے. الرحیم آپ کی صاحب، وجہ میرا سے آپ بہت سے ساری ایک چیزیں سوال خراب ہے، ہے، اب اس کو سنیے ٹھیک گا، کرنا چاہیے. میں پروگرام کا دونوں ٹائم طرف چونکہ سے یہ کم کہتا ہے. ہوں، میں یہ نہیں کہتا ہوں یہ ایک طرف سے بیٹھ کے بات کرنا چاہیے. دیکھو جب آپ 2018 میں آپ نبیہ جیتے میں ہیں، بھی آپ نے پیچھا پورا ہوں پروگرام پاکستان کا. سے جیتے، آپ اللہ کو حاضر ناظر کر کے کیسے جیتے؟ آپ تو سو گیا ہے، وہ سونے کے بعد آپ کو نیند سے اٹھایا، آپ جیت گیا، تو اس وقت میں یہ سب ٹھیک تھے. کرنل آج یہ صاحب بھی سب بڑی چیز برا ہے، کافی دیر سے تو انتظار ایسا کر نہیں رہے ہیں، کرنا چاہیے. ان کو پلیز آج میں آپ شامل دیکھ لو، گفتگو آپ کرنا چاہوں ہندوستان گی. کی بات کرتے ہیں، لالا عبد اب الرحیم سب صاحب، کو اس بات پہ، اس کی وجہ سے سارا پاکستان شرمندہ ہے. آج آپ کی لیڈرشپ، آپ کی لوگ جو ہے انڈیا کی بات کرتے ہیں، پاکستان کے پروگرام خلاف بات کر رہے ہیں. تو آپ کو سوچنا چاہیے، آپ نے زندگی ٹھیک ہے، پاکستان کو آپ کو دیا، میری آپ آواز نے پہنچ رہی بھٹو ہے؟ صاحب کے ساتھ کام کیا، آپ یہ نے پہنچ رہی ہے مجھے آواز. پاکستان کی ریاست کے لیے اپنی جوانی دیا، لیکن آج آپ یہ آخری عمر میں اس طریقے سے بات کر رہے ہیں، تو میرے خیال یہ لالا عبد الرحیم نامناسب ہے. صاحب، اگر آپ خاموش ہوں گے تو میرا سوال آپ تک پہنچ جائے گا. آپ نے خاصی تنقید کر دی پاکستان تحریک انصاف پر. کرنل صاحب ویٹ کریں، مجھے ان کی جانب بھی بڑھنا ہے. لیکن کراچی کا، سندھ کا کیا حال ہے؟ تعلیم کی بات کر لیں، صحت کی بات کر لیں، ریسنٹ چلے معاملے کی بات کر لیتے ہیں. ننھا 3 سالہ ابراہیم، میرا سوال صحت کی مکمل ہونے بات، دے. بڑے دکھ کی بات ہے پورے پاکستان میں، ہر شخص میرے خیال سے کہ اس کا دل جو ہے وہ اس وقت غمگین ہے. جو 14 گھنٹے بعد ابراہیم کی لاش ملی ہے، اس کے والد کی کیا سٹیٹمنٹ آئی ہے، میں آپ کے ساتھ شیئر کروں گی. یہ حال ہے کراچی کا، کس کو بلیم کریں گے؟ کیا ہے، کون ذمہ میں دار آپ ہے؟ سے کہہ رہا ہوں، آئے روز صحت مائیں اپنے بچوں کی کو کھو رہی ہیں، ان کی نہیں لاشیں نہیں، اٹھا رہی ہیں. صحت کے حوالے سے سندھ سے کوئی پنجاب میں علاج کرنے نہیں جا رہے، سندھ سے کوئی سر کے پی چلے کے صحت کی علاج بات نہ کرنے کریں، نہیں مجھے جا اس رہے. ریسنٹ انسیڈنٹ کے پنجاب اوپر اور کے کمنٹ کر پی دیں. کے سے لوگ آ کے سندھ اس میں علاج واقعے کروا کا رہے ہیں، ذمہ دار کون ہے؟ بلوچستان ٹی سے ایم لوگ سی آ نے کے تو علاج کافی کروا رپورٹ رہے تو ہیں. یہ بھیجتی بات ویب بھی میں ہے. بلدیات کو. صحت میں یہ ایسا گورنمنٹ کی ایجوکیشن ناکامی اس ہے، وقت سندھ گورننس کی ٹاپ پہ ہے. ناکامی ہے جی. میں آپ سے پوچھ رہی ہوں کہ یہ اس کا ذمہ دار کون ہے؟ 14 گھنٹے بعد لاش ملی ہے، بچہ گرا ہے، ایک ماں کی گود اجڑ گئی ہے. میں آپ کو ایک دنیا بات کے بتا رہا ہوں، یہ آپ کس نے ملک وہ میں ویڈیو سب سے دیکھ بڑا لو، جو شہر وہ ہے ویڈیو دیکھ کراچی لو، پاکستان کا، میں اس بات روشنیوں پہ کا آ رہا ہوں. شہر ہے، وہ ویڈیو اور دیکھ وہاں کے لو حالات جس مینول سے کوئی ٹرک اس گزر طرح رہے سے ہیں مائیں اپنی اور گود وہ اجاڑیں گی. ٹوٹتا ہے. 17 تاریخ کی اس کی ویڈیو آ گیا، اور ان کا ویڈیو آ گیا، اور دیکھو یہ شیر ہیں، کیا ویڈیو یہ آیا سر؟ 3.5. دیکھو وہ ویڈیو آ گیا، آپ ویڈیو چیک کرو، میرے خیال آپ کی پورا علم میں نہیں ہے. وہ جس میں نے طریقے وہ سے ویڈیو بھی جماعت دیکھا ہے اسلامی جب اور بچہ سب گرا لوگوں ہے، نے، جب اس کی ماں سیاسی چیخ لوگوں نے ان پہ سیاست چمکایا، اس کا ویڈیو دیکھ لو. وہ 17 تاریخ کو وہاں سے ڈمپر گزر رہی ہے رات کے ٹائم میں، وہ مینول سے گزرتے ہوئے وہ ریل گرتا ہے، وہ ڈکنا جو ہے وہ نالے کے نیچے گرتا ہے. اور 20 تاریخ کو یہ بچہ جو ہے اپنی ماں کے ساتھ ہے، بچہ آگے آگے بھاگ رہے، اور اس کی والد، ان کے دیکھو ماں باپ کی ایک ذمہ داری بنتی ہے، وہ اس مینول کے ساتھ اپنی موٹر سائیکل پہ کھڑا ہوا ہے. ان کو یہ سر احساس نہیں ہے، یہ برابر میں مینول کھلا ہوا ہے، میں اپنی دس 3 از سال کا ویری بچہ پکڑوں. انسینسٹیو. لیکن میں آئی پھر ایم کہتا ہوں، ریئلی میں سوری، پھر دس کہتا از ہوں، دیکھو بات ذرا غور ویری سنو. انسینسٹیو. لوگ سندھ I گورنمنٹ جو ہے، سندھ disagree گورنمنٹ with you. 12 لاکھ I روپیہ disagree with you. پینا میلے مدد کے میں ایک آپ کی یوسی بات سے چیئرمین کے بالکل، لیے دے آپ رہے، رنگ پیرنٹس کو ڈکلوں کے یہاں لیے پہ دے رہے، بلیم نہیں کر اور پھر سکتے. لوکل باڈیز ہارڈلی جو بنی ہوئی ہے 4 وہ قدم اسی کام بچہ کے لیے چلا ہوگا، جن کی دیکھ ماں بھال. اس آپ کے کی آواز پیچھے کٹ گئی رہی ہے. ہے. I disagree. پلیز لالا عبد الرحیم صاحب، اس کے اوپر جسٹیفیکیشن آپ نہیں کر سکتے. کرنل دیکھو صاحب، گفتگو جو دیکھو لالا عبد جی الرحیم جی صاحب کی آپ نے سنی، اس پر کیا کمنٹ کریں گے؟ ایک بہت ہی سینسٹیو ٹاپک ہے، اس کے اوپر اتنی انسینسٹیو گفتگو ہوگی ہے، واقعی میں شرمندہ ہوں. دیکھیں، بات یہ ہے کہ یہ ایک اس بات کو ماننے میں میرے خیال میں تامل نہیں کرنا چاہیے، یہ گورننس کی ناکامی ہے. ویسے بھی میں بتاؤں آپ کو کہ پیپل پارٹی جو ہے وہ ابھی اس وقت بے شمار لوگوں سے آپ پوچھیں جو انالیسس اور تجزیہ کرنے والے ہیں، کہ جب آپ پنجاب سے آپ سندھ میں جاتے ہیں تو آپ ایسے پتہ چلتا ہے کسی اربن ایریا سے رورل ایریا میں آ گئے ہیں. اتنا فرق نظر آ رہا ہے ڈیولپمنٹ میں، انفراسٹرکچر میں، باقی چیزوں میں. تو یہ ایک مسئلہ ہے. اور پنجاب سندھ میں جو پیپل پارٹی کی گورنمنٹ ہے وہ پچھلے 15 سال سے ہے. وہ یہ بھی نہیں ہے کہ جناب درمیان میں کوئی کسی اور کی گورنمنٹ آ گئی. ان کی تو
तसलसल से इनकी गवर्नमेंट चाह रही है, तो इनको इन चीज़ों में सोचना चाहिए वैसे। लेकिन यह है कि आज चीफ मिनिस्टर ने काफ़ी सख्त एक्शन लिए हैं और काफ़ी अफसरान को जो है मुतलब किया, उनकी इंक्वायरी खड़ी किया। अभी गलती तो हो गई है, लेकिन यह है कि वो स्टेप जो ले रहे हैं कि काफ़ी अफसरान को उन्होंने मुतलब किया और इंक्वायरी खड़ी की, और मेरे ख्याल में उन लोगों को सजाएं मिलेंगी। और जब भी कोई गलती हो उसका हल यही है, तदारक यही होता है कि जो जिम्मेदारान हैं उनके खिलाफ एक्शन लिया जाए और उनको करार वाकई सजा दी जाए। मेरे ख्याल में उन लोगों को सजाएं मिलेंगी और ये एक एग्जाम्पल के तौर पर सजा मिलेगी, और ये अच्छी बात है। अभी ये हमारी उस फैमिली के साथ बहुत ही ज्यादा है, मुझे भी उनके साथ बहुत उस बच्चे का सदमा हुआ है, उनके साथ हमारी हमदर्दी है। माँ बाप की नेचुरली छोटा बच्चा जब डेथ होता है तो हमें अंदाजा है कि माँ बाप की क्या पोजीशन होती है। बस कुछ हमारे, हम मुसलमान हैं तो तकदीर के मामला भी होते हैं, लेकिन बहुत बड़ी गलती है जी, गवर्नेंस की नाकामी है, और इसको जस्टिफिकेशन नहीं की जा सकती। आई टोटली एग्री विद यू। बाकी एक जो बात मैं एक आपको कहना हूँ, वो शमी फरदौस साहब जो कह रहे थे, देखें वो कह रहे थे जी कि आयन तोड़ने की जो बात उन्होंने की, देखें इमरान खान एज ए प्राइम मिनिस्टर उस वक्त जब थे, उन्होंने आयन तोड़ा और उन्होंने एब्रोगेट किया, और सुप्रीम कोर्ट ने इस बात को फैसला दिया कि वो आयन टूटा। देखें ये चीजें जो हैं, ये आप वो ये नहीं हो सकता कि अगर मैं गलत काम करूं वो सही है, तो दूसरा काम करे तो उसको आप उठा के ले चले। फैसल वोडा जो है वो उनका वजीर रहा है, किसी और पार्टी का वजीर नहीं रहा। जनरल बाजवा को उन्होंने कहा था कि सबसे बड़ा डेमोक्रेटिक जनरल है। कर्नल साहब मैं ठीक है कर्नल साहब, ये एक तो ये कि जो जिसकी तरफ इशारा किया गया, लाला अब्दुल रहीम साहब ने भी, ये वीडियो आप देख सकते हैं। अब हमारे शो के अलावा पूरे सोशल मीडिया पर ये जो फुटेज है ये चल रही है। कुछ ही कदम के फासले पर ये बच्चा गिर गया है, माँ उसकी तड़पती रही है, चीखो पुकार करती है, ये कोई मदद के लिए नहीं आया। वो फुटेज बहुत डिस्टर्बिंग है, बहुत अफसुर्दा है। अच्छा, अब रिसेंटली जो है वो इब्राहिम के वालिद नबील का जो स्टेटमेंट आया, मैं शॉर्ट करके शेयर करूंगी। वो कह रहे हैं कि जब रियासत एक आम सी जिम्मेदारी पूरी नहीं कर सकती तो वो खुद शहर में ढक्कन लगवाने का बीड़ा लेंगे ताकि कोई और घर इस नाकाबिले बर्दाश्त दुख से ना गुजरे। बड़ी तकलीफ की बात है कि बच्चे का जो बाप है, अगर वो इस तरह की स्टेटमेंट दे रहा है कि जो स्टेट है वो लेट मी कंप्लीट, वो फेल हो चुके हैं और किसी माँ की गोद ना उजड़े, इसलिए वो ये स्टेप उठाएंगे और खुद शहर की गटर जो है उनके ऊपर ढक्कन लगाएंगे। फिर नकवी साहब, कराची में आप पले बड़े हैं, जिंदगी का एक तवील हिस्सा अरसा आपने इस शहर को दिया, सियासत भी की, सब कुछ देखा। 1200 अरब का जो प्रोजेक्ट है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ भी कराची के लिए उन्होंने ऐलान किया। किस तरह से कराची के हालात, मामलात, वही पुराने मसले, वही सारा सिलसिला हम देखते चले आ रहे हैं, हालात तब्दील नहीं हुए। ये कौन बेहतरी करेगा, कौन कराची का निजाम बेहतर करेगा? नकवी साहब, ये आप इसका, मेरे लिहाज से तो इसका सलूशन जो है, कराची को कमर्शियल कैपिटल ऑफ पाकिस्तान डिक्लेयर कर दिया जाए। इससे कि पाक कराची जो है 65% रेवेन्यू इस मुल्क की जमा करता है और सिंध की 95%। और जो इस शहर का हाल है वो कर्नल साहब ने बिल्कुल दुरुस्त फरमाया। ये तो तब भी जो लफ्ज इस्तेमाल कर रहे हैं कि रूरल और अर्बन, तो लगता है कि किसी पक्की बस्ती से कच्ची बस्ती में आ गए। ना सफाई है, ना स्ट्रीट लाइट है, ना सड़कें बनी हुई हैं, ना मैनहोल्स पे ढक्कन है, ना कोई ग्रीन बेल्ट नजर आती है, ना कोई इसका रखवाला नजर आता है। कितनी शर्म की बात है कि आज मैं लाला रहीम को दावत देता हूँ, या तो कहते हैं इस शहर के अंदर है ही नहीं खुले हुए मैनहोल। भाई उस मैनहोल में तो एक बच्चा गिर गया, जो बाकी मैनहोल खुले हुए हैं उसका क्या होगा? कितनी मोटरसाइकिलें डैमेज होती हैं, कितनी गाड़ियां डैमेज होती हैं जो सड़क पे, कितने नशा करने वाले जो इसके ढक्कन चुरा के उसका सरिया निकाल के बेचते हैं, उनको पकड़ती है सिंध हुकूमत। सेफ सिटी का प्रोजेक्ट तो बना है, लेकिन ये नशे जो तोड़ते हैं ढक्कनों को, वो कोई नहीं पकड़ा जाता। ये बड़ा जुल्म है इस शहर के साथ। ऊंट रे ऊंट तेरी कौन सी कल सीधी जो है वो इस शहर के मामलात पे बिल्कुल चलती है। ये जो सूरत हाल है ये नागुफ्ता बे है। इसके बारे में कोई इसका
یہ کہے کہ اس کو ڈیفینڈ کر سکتا ہے، نہیں کر سکتا. اصل پرابلم کیا ہے، شہریوں کو جو چیز سمجھ میں کے تحت جو ہے کچھ بھی لوکل باڈیز کے پاس نہیں ہے جو اس وقت ہے، اسے امپاور نہیں کرتی سندھ گورنمنٹ. پروونشل فائنینس کمیشن کا اوارڈ نہیں ہوا 18 سال سے. وفاق کچھ کر نہیں سکتی صوبے کے اختیارات میں سے کہ جو کچھ ڈیلیوری سروسز ہے. نقوی صاحب افسوس کی بات یہ ہے کہ پاکستان تحریک انصاف بھی شاید اس طرح سے ڈیلیور نہیں کر پائی. آج تنقید کرنا آسان ہے لیکن کراچی کی عوام کے لیے بہرحال دل دکھتا ہے. لالا عبد الرحیم صاحب آپ نظام کو سمجھی نہیں ہے، اس لیے آپ یہ بات کہہ رہی ہیں. میں نظام سمجھانے کی کوشش کر رہا ہوں. اختیارات کراچی کو درست کرنے کے لیے صرف گورنمنٹ کے پاس ہے. سندھ گورنمنٹ پیسے مانگتی ہے، ڈیلیور نہیں کرتی. دیکھ لیجئے نا، گرین لائن کے پیسے دیے گئے، اورنج لائن کے پیسے انہوں نے خود خرچ کرنے تھے. گرین لائن تو بن گئی تھی، اورنج لائن جو کہ صرف 4 کلومیٹر کی لائن تھی وہ اس کے بھی 5 سال بعد. جو کچھ جہاں سندھ گورنمنٹ کو امپلیمنٹیشن، وفاق نے پورے پیسے دینے کا وعدہ کیا ہوا ہے گرین لائن کو سامنے نیاری تک لے جانے کے لیے. آج 7 سال سے کام بند ہے اس میں. کیپ وور کا منصوبہ پیسے نہیں دے رہے، پہلے دے رہے تھے، وفاق نے دیے جو ہمارا 1200 ارب میں سے 700 ارب ہے. ٹھیک ہے، مجھے ایک سوال کر لینے دیں. لالا عبد الرحیم صاحب، میرا آپ سے سوال ہے. I'm sure آپ کو تو لاہور میں ہے، ہم لاہور آنے کی دعوت بھی دیتے ہیں، لاہور کی خوبصورتی بھی دیکھیے. بات صرف خوبصورتی کی نہیں ہے، ہم مسلم لیگ نون پر، حکومت پر، مریم نواز شریف صاحبہ پر بیجا تنقید بھی کرتے ہیں، ان کی سیاست پر جہاں جہاں کمی پیش. لیکن ایک مرتبہ I'm sure آپ کا تو وزٹ کافی زیادہ رہتا ہوگا، لیکن جو بھی لاہور آتا ہے، یہ صرف لاہور کی بات نہیں، پنجاب کی بھی ہم اوورآل بات کر رہے ہیں کہ قابل داد ہیں پروجیکٹس جو کہ اس وقت کیے جا رہے ہیں مریم نواز شریف صاحبہ کی جانب سے. اور یہ وہ پروجیکٹ ہے جو کہ لوگ آئی تھنک شاید یاد رکھیں گے. سڑکوں کا نظام اتنا بہترین ہے شہر میں، شہر سے باہر بھی. سندھ میں انفارچونیٹلی ایسا ہمیں کچھ دیکھنے کو نہیں ملتا ہے. اگر ہم ایجوکیشن کی بھی بات کر لیں، کوئی پرسانے حال نہیں ہے لوگوں کا. کب حالات بدلیں گے سندھ کے، کراچی کے، اور کون بدلے گا؟ لاسٹ کمنٹ، شارٹ کمنٹس کیجئے گا کائنڈلی. جی لالا عبد الرحیم صاحب، آپ نے میرا سوال سنا ہے؟ لالا عبد الرحیم صاحب پروگرام میں ہمارے ساتھ ان کانورسیشن تھے. کرنل معروف صاحب، فردوس شمیم نقوی صاحب پروگرام میں گفتگو کر رہے تھے. خیبر پختونخوا کی جو بدلتی سیاسی صورتحال ہے، جو گورنر راج کے حوالے سے باتیں ہو رہی ہیں، اور کراچی کے جو حالات و واقعات ہیں، اس کے پروگرام میں ہم نے ڈسکشن کی. پروگرام کا وقت ختم ہوا ہے. انشاءاللہ کل آپ سے ملاقات ہوگی نئے موضوع مہمانوں کے ساتھ. اللہ حافظ.